अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज जो है ताल्लुकात अच्छे रखने के लिए, खुशगवार रखने के लिए और ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए जो एक पॉइंट मैं डिस्कस करना चाहती हूँ वो ये है कि हर बात पे, छोटी छोटी बातों के ऊपर जो है एकदम से नो ना कह दिया करें। राइट अवे कोई बात करता है तो एकदम से नो नहीं कर देना चाहिए। तो अगर हम अपनी गुफ्तगू का जायज़ा लें कि सारा दिन में जो हम क्या करते हैं, 90% ऑफ द टाइम जो है, अगर कोई आके कोई बात कहता है तो हम कहते हैं नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, ये बहुत मुश्किल है, ये तो हो ही नहीं सकता। और फिर थोड़ा सा सोचते हैं, थोड़ी देर बाद गौर करके कहते हैं अच्छा चलो इतनी गलत बात भी नहीं थी, चलो ये काम कर ही सकते हैं, तो फिर हम कर देते हैं। तो फिर होता ये है कि जब आप पहले नो करते हैं तो फिर ये कि थोड़ी सी तलखी आ जाती है, अगले का मूड ऑफ हो जाता है, कुछ लड़ाई छोटी भी हो सकती है और बड़ी लड़ाई भी हो जाती है। बाद में इंसान वो काम कर भी दे तो वो मज़ा नहीं रहता। तो ये है कि एकदम से नो ना किया करें। होता असल में ये है कि एक्चुअली जो इंसान कोई बात आके करता है तो उसने अपने माइंड में एक बात सोची होती है। वो आके जब आपसे करता है तो आपके माइंड ने वो बात नहीं सोची होती, आपके ब्रेन ने उसको प्रोसेस नहीं किया होता, उसको नहीं सोचा होता। तो फिर ये है कि आपका ब्रेन एकदम से उसको नई बात को एकदम से रिजेक्ट कर देता है और नो कर देता है। फिर थोड़ा सा सोचता है, थोड़ा सा प्रोसेस करता है कि अच्छा चलो इतनी भी मुश्किल बात नहीं थी, मानी जा सकती थी, तो फिर इंसान मान जाता है। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा कंट्रोल करें तो घर का माहौल भी अच्छा रह सकता है और ताल्लुकात जो हैं वो खुशगवार भी हो सकते हैं और आसान भी हो सकते हैं। अब ये है कि एकदम से जो है उसको ना करने की बजाय कहें कि अच्छा लेट मी थिंक अबाउट इट, मुझे ज़रा सोचने, एक मिनट मुझे सोचने दो। और फिर ये कि छोटी छोटी बातों को कोशिश किया करें कि ज़्यादातर पॉजिटिव ही रिस्पॉन्स दें। अब देखें, थोड़ी सी एग्जांपल्स लेके देखते हैं। एवरीडे लाइफ में हम लोग क्या करते हैं कि जैसे अगर कोई बच्चा आता है, वो अपने मतलब पेरेंट्स से या माँ से आके पूछता है कि मुझे अपने दोस्त को विज़िट करना है, तो पहला रिएक्शन ये होता है नहीं नहीं क्या ज़रूरत है। और फिर सिर्फ ना ही नहीं करते बल्कि साथ दो चार ताने भी देते हैं कि हर वक्त तुम आवारागर्दी करते हो, हर वक्त तुम दोस्तों के घर जाके बैठे रहते हो। और फिर उसके बाद वो बच्चा थोड़ी सी ज़िद और करता है तो फिर वो नाराज़ होता है, कुछ थोड़ा सा झगड़ा करता है, तो फिर कहते हैं अच्छा अच्छा जाओ, जान छोड़ो, जाओ चले जाओ। तो ये बात है, ये फिर चला तो हो जाता है और फिर वो अपनी बात भी मनवा लेते हैं और फिर ये है कि ताल्लुकात ख़राब होते हैं। तो इसमें ये है कि थोड़ा सा पहले सोच लें कि क्या मतलब आप उसकी इजाज़त दे सकते हैं। मतलब वो आपके बच्चे का कोई पुराना दोस्त है और अक्सर उसके घर जाता रहता है और एक टाइम लिमिट के साथ आप उसको जाने देते हैं। तो अगर वो रेगुलरली इस तरह करता है तो फिर उसको खुश दिली से ही जाने दे दिया करें। और ये है कि टाइम लिमिट करके कि अच्छा बेटा आपने इतनी देर के लिए जाना और इतनी देर में वापस आना है, तो आप उसको उसकी इजाज़त शुरू में ही दे दें बजाय इसके कि झगड़े के बाद दें। और अगर कोई ऐसी जगह जाना चाह रहा है कि जहाँ आप बिल्कुल उसको इजाज़त नहीं दे सकते तो फिर उसको जो है एक अच्छे तरीके से लॉजिक के साथ समझाएं कि जिस जगह पे जाना आपके लिए अच्छा नहीं है तो आप वहाँ पे ना जाएं। और यही है कि आप लॉजिक से बात करें, उसको प्लस और माइनस और पॉजिटिव और नेगेटिव बता के तो फिर बात करें। और इसी तरह ये है कि अगर कभी जैसे हस्बैंड एंड वाइफ में अगर कोई होते कहीं जाना होता है तो हस्बैंड आते हैं तो वाइफ कहती है मुझे शॉपिंग पे जाना है या मुझे किसी को विज़िट करना है, और हस्बैंड उसके लिए एकदम से जो है वो प्रिपेयर नहीं होते, तो एकदम उनको लगता है कि नहीं नहीं अभी मैं थका आया हूँ तो मैं कैसे जा सकता हूँ, और इस तरह से वो एकदम से इनकार कर देते हैं। और बीवी का मूड ख़राब हो जाता है कि मैं पूरा दिन से घर बैठी थी, मैं भी बोर हो रही थी, तो मुझे थोड़ी सी आउटिंग चाहिए। तो ये है कि हस्बैंड को भी चाहिए कि एकदम से नो ना करें, थोड़ा सा सोचें कि क्या थोड़ा सा रेस्ट करके खाना वाना खा के तो ये कि क्या मैं लेकर जा सकता हूँ। तो फिर ये है कि एकदम से नो करने की बजाय कि अच्छा मुझे सोचने दो, मुझे पहले खाना खा लूँ, पहले मैं थोड़ा सा रेस्ट कर लूँ, तो फिर उसके बाद सोचते हैं। तो ये है कि वैसे भी कई लेक्चर्स में मैंने बताया कि लाइक मर्दों को जो है जब वो काम से आते हैं तो उनको थोड़ा सा केव टाइम चाहिए होता है, थोड़ा सा उनको अपना अलोन टाइम चाहिए होता है कि वो इतना ज़्यादा प्रेशर लेकर आए होते हैं। तो फिर ये कि उनको थोड़ा सा जो है एक थोड़ा सा उनको सुकून चाहिए होता है। तो ये है कि वो आधा घंटा एक घंटा जितना भी है वो ले के थोड़ा सा फ्रेश अप होके अपना थोड़ा सा रेस्ट करके खाना वगैरह खा के तो फिर ये है कि वो अब दोबारा से फ्रेश अप हो जाते हैं। तो अब ये है कि वाइफ्स को भी चाहिए कि वो एकदम से उनको ना कह दें आएँ, पहले वो आराम से सेटल हो जाएं, खाना वगैरह खाएं और उसके बाद कोई फरमाइश हो तो उनसे तरीके से पूछ के कि क्या एक मेरी फरमाइशें पूरी हो सकती है।
کیا میں وہاں مجھے لے کے جا سکتے ہیں، شاپنگ پہ لے کے جا سکتے ہیں، یا مجھے یہ ہے کہ کسی کو وزٹ کرانے کے لیے لے کے جا سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ تھوڑا سا وہ بھی سچویشن بھی دیکھ کے بات کر لینی چاہیے. اور ہسبینڈ کو بھی چاہیے کہ چلے نئی بھی کوئی سچویشن بنی تو ایک دم سے نو نہ کریں، اس کو کہیں کہ اچھا مجھے سوچنے دو، لیٹ می تھنک، سوچتے ہیں کرتے ہیں. تو ایک دم سے انکار نہ کیا کریں. تو اور اسی طرح آفس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ کئی دفعہ جو ہے کوئی کلیگ کوئی ایسی بات کر دیتا ہے، یا پھر یہ ہے کہ آپ کا باس کو تو انکار کر کے آپ مشکل میں ہی پڑ جائیں گے لیکن یہ ہے کہ پھر بھی ایک دم سے آپ کا دماغ جو ہے ایکسیپٹ نہیں کرتا. آپ جو ہے باس کچھ کہتے ہیں تو ایک دم سے آپ کا ریئیکشن ہوتا ہے، او نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ امپاسبل ہے، یہ نہیں ہو سکتا. تو یہ ہے کہ تھوڑا سا ٹائم لے لیا کریں، ایک دم سے نو کرنے کی بجائے کیا کریں کہ اچھا لیٹ می تھنک، مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیں. تو یا ان کو اگر نہیں بھی کہہ سکتے تو مائنڈ میں یہ سوچیں کہ نو نہیں کرنا. اور کسی میٹنگ میں بھی یہ ہے کہ کوئی آپ سے کوئی کام کہتے ہیں کہ آپ یہ کام کر دیجیے گا، تو آپ نے ایک دم سے نو نہیں کرنا کہ نہیں میرا کام نہیں ہے، میں نہیں کر سکتا. تو نو ایک دم سے جو کرنا ہے نا، اس ہیبٹ کو جو ہے نا چھوڑ دیں، ایک دم سے نو نہ کیا کریں. اور اس سے ریلیشن شپس بھی اچھے ہوں گے، اور یہ ہے کہ کام بھی ہر کام آسان ہونا شروع ہو جائے گا. تو وہ میں ہنستی ہوں نا کہ جیسے گوگل میپ جو ہے، اگر آپ راستے پہ کہیں جا رہے ہوتے ہیں، وہ جو بھی راستہ بتا رہا ہوتا ہے وہ ایگزٹ آپ مس کر دیتے ہیں، تو وہ جلدی سے اپنے کو ری راؤٹ کر لیتا ہے، اور وہ جلدی سے پھر دوسرے راستے پہ کہتے ہیں اچھا آپ سیدھے چلے جائیں، دوسری جگہ سے راستہ بتانا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ ہے کہ جب کوئی آپ سے بات کرتا ہے، آپ کا مائنڈ نو کہتا ہے، تو آپ اس کو جلدی سے ری راؤٹ کر لیا کریں. آپ سوچا کریں کہ اگلا کیوں یہ بات کر رہا ہے. آپ جلدی سے اپنے مائنڈ کے اندر جو ہے اس کو شوز میں جا کے، دوسرے شخص کی سچویشن میں جا کے سوچا کریں کہ وہ یہ بات کیوں کہہ رہا ہے. اور پھر اس کی سچویشن میں جا کے سوچیں کہ اگر میں اس کی سچویشن میں ہوتا اور میں اس طرح کسی سے سوال کرتا تو پھر میرا کیا ایکسپیکٹ کرتا، کہ مجھے کیسا جواب ملنا چاہیے. تو یہ ہے کہ جلدی سے اپنے دماغ کو ری راؤٹ کر لیا کریں، دوسرے کے شوز میں چلے جایا کریں. ویسے بھی کوئی جب بھی آپ سے سوال کرے تو یہ ہے کہ اس کو ایک دم سے انکار نہ کریں، کیونکہ قرآن میں بھی آتا ہے نا، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ سوالی کو تم نہ انکار کرو اور تم نہ جھڑکو. تو یہ ہے کہ ایک دم سے کوئی کویسچن کرتا ہے، کوئی سوال کرتا ہے، تو اس کو ایک دم سے منع کرنا جو ہے وہ ویسے بھی ٹھیک نہیں ہے، اخلاقی طور پہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اور اس میں بھی قرآن میں بھی آتا ہے کہ سوالی کو نہ منع کرو، نہ انکار کرو. تو باقی یہ ہے کہ کچھ آپ کے جو مطلب کوئی غلط، بالکل ہی کوئی غلط بات آپ سے کہہ رہا ہے، کوئی غلط شریعت کے حساب سے کوئی غلط بات کہہ رہا ہے، یا کوئی حرام کام کہہ رہا ہے، تو ظاہر ہے اس میں تو آپ نے انکار کرنا ہی ہے. لیکن یہ جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں، چھوٹے چھوٹے گھر کے معاملات ہیں، یا جو چھوٹے چھوٹے جو ہیں ہماری گفتگو ہوتی ہے، تو اس میں ایک دم سے دوسرے کے پوائنٹ آف ویو کو ایک دم سے نگیٹ نہ کر دیا کریں، دوسرے کو ایک دم سے بلیٹل نہ کر دیا کریں کہ نہیں تم غلط کہہ رہے ہو سکتا ہے وہ صحیح کہہ رہا کوئی بات، کیونکہ یہ کہ ہمارے پاس ساری ایجوکیشن یا ساری انفارمیشن تو نہیں ہوتی ہے. تو کوئی انفارمیشن ہمارے پاس نہیں ہوتی، کوئی جو ہے پوائنٹ ہمیں نہیں پتہ ہوتا، تو ہم فوراً دوسرے کو کہہ دیتے ہیں کہ تم نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے، تم غلط کہہ رہے ہو، یا تم یہ کام نہیں ہو سکتا، یا تمہاری بات غلط ہے. تو ایک دم دوسرے کو جو ہے یہ نہ کہہ دیا کریں کہ نہیں یو آر رانگ. تو یہ ہے کہ اگلے کو تھوڑا سا ٹائم اپنا بھی دماغ میں پروسیس کیا کریں کہ شاید اس کی بات صحیح ہو، شاید جو ہے اس کی بات جو وہ فرمائش بھی کر رہا ہے وہ بھی کرنا میرے لیے پاسبل ہو. تو یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ کسی جھگڑے کے بعد وہ بات پوری کی جائے، تو پیار محبت کے ساتھ، اور یہ ہے کہ اچھے ریلیشن شپس کے ساتھ ایک دوسرے کی زندگی میں آسانی پیدا کریں. آئی ہوپ کہ اگر آپ اس پہ عمل کریں گے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ انکار ایک دم سے نہیں کریں گے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایک دوسرے کا دل رکھ لیں گے، تو انشاءاللہ گھر کا ماحول بھی اچھا ہوگا اور لائف بھی خوشگوار ہوگی. تو انشاءاللہ پھر ایک اور ٹاپک کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آئیں گے، تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. اوکے، اللہ حافظ.